औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शुरा है मेरे सामने और सूरह शुरा की आयत नंबर 156 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 12 चल रहा है। आयत नंबर 155 तक सालेह अलैहिस्सलाम का मौजज़ा ज़िक्र हुआ 155 में। और सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने सालेह अलैहिस्सलाम से शर्त लगा दी कि आप हमें ये मौजज़ा दिखाएं, ये निशानी दिखाएं, उसके बाद हम ईमान ले आएंगे। सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज़ की। अल्लाह तबारक व तआला ने सालेह अलैहिस्सलाम को समझा दिया, मौजज़ा दिखा दूँगा, लेकिन अगर उसके बाद ईमान ना लाए तो फिर पकड़ होगी और उस वक्त मोहलत नहीं दी जाएगी, छूट नहीं दी जाएगी। बहरहाल सालेह अलैहिस्सलाम की कौम ने सालेह अलैहिस्सलाम से ज़िद की। सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से ज़िद की और अल्लाह तबारक व तआला ने मौजज़ा दिखाया। और मौजज़ा कल ज़िक्र हुआ कि उन्होंने कहा कि इस पहाड़ों में हमारे देखते देखते एक ऊँटनी नमूदार हो और वो भी हमला हो। ऐसा ही हुआ। और जब ऐसा हुआ तो डिटेल इसकी कल गुजर चुकी है। बहरहाल आयत की ट्रांसलेशन अभी मैं कर देती हूँ कि सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि हाज़ी नाक़तुल्लाह, ये ऊँटनी है तुम्हारे लिए मौजज़ा है, ये ऊँटनी तुम्हारे लिए मौजज़ा है। और ये वही उसी तरह की ऊँटनी थी जिस तरह की उनकी डिमांड थी, लेकिन फ़र्क ये था कि क्योंकि वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आजमाइश थी उन लोगों के लिए, इसलिए उसका खाना पीना उन जानवरों से, उनके जानवरों से, मवेशियों से कहीं ज़्यादा था। और उनके मवेशियों का नहर जो चल रही थी उसके नंबर लगे हुए होते थे। एक दिन एक का मवेशी पानी पिएगा, दूसरे दिन दूसरे का, तीसरे दिन तीसरे कबीले का। सालेह अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि इसके लिए एक दिन मखसूस कर ले, और उन लोगों ने एक दिन मखसूस कर लिया, मान लिया। लेकिन जब उस ऊँटनी ने पानी पीना शुरू किया तो हफ्ते में एक दिन उसका था, लेकिन वो इतना पानी पी लेती कि अगले 3-4 दिन नदी में पानी ना आता। पानी की कमी नहीं थी, अल्लाह तबारक व तआला ने आजमाइश करनी थी उस कौम की, और उस कौम ने अपने लिए आजमाइश मांगी हुई थी, सो अल्लाह तबारक व तआला ने कर दिखाया। सालेह अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं फ़ला तमस्सूहा बिस्सूई, इसको कोई नुकसान नहीं पहुँचाना, क्योंकि सालेह अलैहिस्सलाम को पता था कि ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश है और ये खाए पिएगी उतना नहीं जितना कि इनके मवेशी खा पी रहे हैं, या जितने के लिए इनकी तवक्को है, जो ये सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, उससे कहीं ज़्यादा इसका खाना पीना होगा। सो सालेह अलैहिस्सलाम ने पहले ही उनसे कहा कि इसको कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। और फिर सालेह अलैहिस्सलाम को अपनी कौम से ये भी तवक्को यही थी कि वो बात मानने वाले नहीं हैं। आजमाइश को देखने के बाद वो ऊँटनी को खुला डुला खिलाने पिलाने पर एग्री नहीं होंगे, इसलिए कि उन्होंने अपने मवेशियों को भी संभालना था। सो सालेह अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि इसको कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। फ़याख़ुज़कुम अज़ाबु यौमिन अज़ीम, अगर तुम लोगों ने इसका नुकसान इसको पहुंचाया तो बड़े दिन को तुम पर अज़ाब आ जाएगा। कोई अज़ाब का दिन, बड़ा दिन से मुराद यहाँ क़यामत का दिन नहीं मुराद है, बल्कि वो दिन जिस पे सालेह अलैहिस्सलाम की कौम पे अज़ाब आना था। सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम से कहा कि तुम पर बड़ा दिन आन पहुँचेगा, यानी अज़ाब का दिन आ जाएगा तुम्हारे लिए। फ़ाक़रूहा, और उन्होंने उसकी कोंचे काट दी। फ़ास्बहू नादिमीन, और फिर वो उसके अपने किए पे बाद में शर्मिंदा भी हुए। इसकी डिटेल कल गुजर चुकी है कि उन्होंने बच्चे के सामने जब ऊँटनी की कोंचे काटी तो वो तड़प के मर गई उधर, और बच्चा पहाड़ों की तरफ भागा और पहाड़ पे जाके उसने चीख मारी। और जब चीख मारी तो फिर सालेह अलैहिस्सलाम की कौम को शर्मिंदगी हुई, और शर्मिंदगी हुई तो उस नादम हुए, लेकिन तौबा के दरवाज़े बंद हो चुके थे, शर्मिंदगी के दरवाज़े बंद हो चुके थे और अमल के दरवाज़े बंद हो चुके थे, सो वो कुछ कर नहीं सकते थे। फ़ाहज़हुमुल अज़ाब, और इस तरह फिर उसके बाद उनको अज़ाब ने आन लिया। अज़ाब से मतलब ये कि सालेह अलैहिस्सलाम की कौम पे चीख का अज़ाब था, और इतनी ज़ोरदार चीख थी कि जिससे उनके कानों के पर्दे फट गए, दिल फट गए लोगों के, और लोग खौफज़दा होकर ऊंधे मुँह गिर पड़े। बाज़ ये भी ख्याल है मुफस्सरीन का कि जिस तरह की उस ऊँटनी के बच्चे की चीख थी, इसी तरह की चीख सालेह अलैहिस्सलाम की कौम पर आई थी, लेकिन बाज़ का ख्याल यह है कि ये कोई मुख्तलिफ थी। बहरहाल चीख थी, और चीख इसी तरह थी
کہ جس طرح ان لوگوں نے اس کے بچے کو رونے پہ مجبور کیا تھا، اس طرح ان کے کانوں میں اتنی زوردار چیخ پڑ رہی تھی، اور وہ آنکھیں بند کر رہے تھے، کان بند کر رہے تھے اور بچنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن اس کے باوجود ان کے کانوں کے پردے پھٹ رہے تھے، ان کی آنکھیں ابل کے باہر آ رہی تھیں خوف سے، اور وہ اوندے پڑ رہے تھے، چلنے کے قابل نہیں تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آگے حسب معمول سارے رکوع کا اختتام اسی چیز پہ ہوا کہ ان فی ذالک آیا، اس میں نشانی ہے، اور اس میں ہر ایک پیغمبر کا ذکر کر کے ہر ایک رکوع کے آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ اس میں بھی نشانی ہے، یہ بھی نشانی ہے، یہ بھی نشانی ہے، یہ بھی معجزہ ہے۔ لیکن نشانی دیکھنے کے باوجود وہ لوگ اور نشانیاں مانگتے تھے اور اپنے لیے الگ نشانی کا تقاضا کرتے، اور جب وہ نشانی آتی اور وہ تباہی کی طرف جاتے اور برباد ہو جاتے۔ فرمایا کہ اس میں نشانی ہے، ما کان اکثرہم مومنین، لیکن اکثر ان میں سے تھے جو ایمان نہیں لائے۔ اب یہ بھی ہر ایک پیغمبر کے ساتھ ہوا، جس طرح معجزہ ہر ایک پیغمبر کو دیا گیا، نشانی ہر ایک پیغمبر کو دی گئی اور ہر ایک پیغمبر کی قوم کو دکھائی گئی، اسی طرح یہ بھی حسب معمول تھا کہ صالح علیہ السلام کی قوم حسب معمول پہلے لوگوں کی طرح، دوسرے پیغمبروں کی قوم کی طرح وہ بھی ہٹ درہم ہو گئی اور وہ ایمان لانے سے انکاری۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ لیکن اکثر ان میں سے ان نشانیوں، ان معجزات کو دیکھنے کے بعد بھی ایمان نہیں لاتے۔ ہر ایک پیغمبر سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ نشانی ہے یہ، اور نشانی دکھا بھی دوں گا، لیکن بدبختی یہ ہے کہ اکثر نشانی دیکھنے کے بعد بھی ایمان نہیں لاتے، اور جب ایمان نہیں لاتے تو پھر ان پر عذاب مسلط کر دیا جاتا ہے، کیونکہ اور کوئی چیز رہ نہیں جاتی، وہ اپنے لیے خود انتخاب کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس چیز پہ کرنے پہ آمادہ کرتے ہیں، مجبور کرتے ہیں کہ وہ ظلم کا شکار ہوں اور اپنے کیے کی وجہ سے۔ صالح علیہ السلام کی قوم ہستی بستی اور بہت آسودہ اور خوشحال قوم، اور بہت مال اسباب تھا ان کے پاس، اور ہر طرح کی آسائش اور خوبصورت ایریا میں رہنے کے باوجود انہوں نے صالح علیہ السلام سے معجزہ مانگا، نشانی مانگی، اور نشانی جب ان کے پاس آئی تو انہوں نے نشانی کی قدر نہیں کی۔ تو ایک بات یہ ذہن نشی کر لینی چاہیے کہ نشانی جب انہوں نے مانگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک قوم کو نشانی بھیجتا ہے، تو انہوں نے نشانی کی ناقدری کی، حقیقت میں انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی ناقدری کی اور اللہ کی رحمت کا انکار کیا، اور خود عذاب کو للکارا اور عذاب کو دعوت دی اپنے اوپر۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اس نشانی کا یا اس چیز کا یا اس معجزے کا انکار کیا تو یہ غلط فہمی ہے، اس لیے کہ نشانی معجزہ مانگا انہوں نے تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا تھا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ کسی بھی نعمت کی کا کفر کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ صالح علیہ السلام کی قوم کے ساتھ بھی یہی انجام ہوا۔ قرآن سمجھے، دیکھے، سمجھے اور سبسکرائب کرے اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاون علی البر والتقویٰ، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے کے تعاون کرے، تعاون کریں چینل کو سبسکرائب اور شیئر کر کے، اور صدقہ جاریہ میں ساتھ دیں۔ اللہ حافظ۔